बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूनिक न्यूज़। मैं हूं आतिफा बलोच। शामिल करेंगे आज की अहम इलाकाई खबरें। शेखुपुरा का रुख करेंगे। डिविजनल ब्यूरो चीफ राना इब्रार अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक अल हरमैन डेंटल केयर वाक़े खालिद रोड पर माहाना फ्री डेंटल कैंप का इनेकाद किया गया, जिसका इफ्तिताह मेहमान खसूसी डायरेक्टर बज़म फाउंडेशन और नायब सदर टीबी एसोसिएशन मोहम्मद आरिफ बाजवा, चेयरमैन पाकिस्तान मेडिकल लेबॉर्ट्री एसोसिएशन लाहौर डिवीजन मोहम्मद अलियास साजिद भुट्टा, चीफ एग्जीक्यूटिव अल हरमैन डेंटल केयर राना मोहम्मद अकरम और दीगर नुमाया शख्सियात ने किया। इस मौका पर राना इखलाक अहमद, राना मोहम्मद अशरफ, राना गुलाम सरवर, राना मोहम्मद अलियास, राना मोहम्मद इकबाल एडवोकेट, राना नजमुल साकिब, राना मोहम्मद इकबाल एडवोकेट, राना मोहम्मद असलम, गुलशेर मंजूर, जाहद शरीफ और दीगर मौजूद थे। मेडिकल कैंप में डॉक्टर हुसैन साकिब, डॉक्टर फराज महमूद डोगर, डॉक्टर राना अब्दुल मुनीब और डॉक्टर मनीजा मनाब अकरम ने मरीजों के मुफ्त चेकअप किए और उन्हें फ्री अद्वियात फराहम की, जबकि न्यू लाहौर लैब की तरफ से मरीजों के फ्री शुगर टेस्ट भी किए गए। कैंप का एहतमाम ऑल सदीक वेलफेयर एसोसिएशन बखी के उहदेदारान ने किया। शुरकाए तकरीब से खिताब करते हुए मोहम्मद आरिफ बाजवा ने कहा, गरीब मुस्तहिक अफराद के इलाज मुआलजा के लिए अल हरमैन डेंटल केयर की इंतजामिया और डॉक्टर्स का किरदार सराहे जाने के लायक है, जबकि अल सदीक वेलफेयर सोसाइटी बखी ने भी इस कावश में अपना अमली हिस्सा डालकर नई मिसाल रकम कर दी है। अगर माशरे के दीगर तबकात भी अपनी मदद आपके तहत मुतासरा अफराद और गरीब बेसहारा घरानों की अनातो मावनत को यकीनी बनाएं तो एक मिसाली माशरे की तश्कील मुमकिन हो सकती है। खबर शामिल करते हैं सराय आलमगीर से। हमारे नुमाइंदे नौजवान सहाफ़ी चौधरी शाहद अफजल से सराय आलमगीर के नवाही गांव खुदरियाला की मुमताज़ सियासी समाजी शख्सियात मिर्ज़ा इकबाल बेग मरहूम के साहबजादे मिर्ज़ा मुजफ्फर बेग मरहूम, मिर्ज़ा मुनव्वर बेग मरहूम, मिर्ज़ा गजनफर बेग मरहूम, मिर्ज़ा अल्ताफ़ बेग, मिर्ज़ा इफ्तिखार बेग मरहूम के भतीजे और मिर्ज़ा अनीस बेग, मिर्ज़ा तसव्वर बेग, मिर्ज़ा सरवत बेग, मिर्ज़ा माजिद इफ्तिखार स्पेन, मिर्ज़ा रमीज़ बेग, मिर्ज़ा हमायूं गजनफर बेग तहसील हेडक्वार्टर हस्पताल सराय आलमगीर, मिर्ज़ा उमर इफ्तिखार, मिर्ज़ा फरखत बेग के तायाजाद भाई और मिर्ज़ा नवीद अजमल बेग के मामूजाद भाई और मिर्ज़ा राशिद बेग, मिर्ज़ा शहजाद बेग स्पेन, मिर्ज़ा सजाद बेग, मिर्ज़ा शराज बेग के भाई और मिर्ज़ा सिमाब बेग, मिर्ज़ा जरियाब बेग जावेद, मिर्ज़ा उमैर जावेद के वालिद मोहतरम मिर्ज़ा जावेद इकबाल मरहूम की नमाज जनाजा उनके आबाई जनाजगाह नवाही गाँव खदरियाला में अदा कर दी गई। मरहूम की नमाज जनाजा मुमताज़ आलमदीन अलामा मौलाना अजमल ने पढ़ाई और इज्तिमाई दुआ कारी मुदस्सर जलाली ने फरमाई। मरहूम की नमाज जनाजा में मुमताज़ सियासी समाजी मजहबी कारोबारी शख्सियात समेत मौजूदीन इलाका ने हज़ारों की तादाद में मिर्ज़ा जावेद इकबाल मरहूम की नमाज जनाजा में शिरकत की। मीरपुर आज़ाद कश्मीर से ब्यूरो चीफ चौधरी मोहम्मद अलियास की रिपोर्ट के मुताबिक ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी आज़ाद कश्मीर के रहनुमाओं की इस्लामगढ़ आमद। इस्लामगढ़ पहुंचने से पहले कनेली दरड़ा के अवाम ने शानदार इस्तकबाल किया। ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के रहनुमाओं का मवा दरड़ा में शहजाद इकबाल, शबाब नंबरदार हफीज नकीबी समेत अंजुमन ताजरान और कनेली चेयरमैन शाहद इकबाल, राजा मुख्तार अली और अवाम इलाका ने शानदार इस्तकबाल किया, जबकि इस्लामगढ़ से राजा कफील और अंजुमन ताजरान की सरपरस्ती में लोगों ने फूलों की पत्तियां निछावर करके मेहमानों का भरपूर इस्तकबाल किया। जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के ज़ेरे एहतमाम बेदारी शाऊर अवामी हकूक कॉन्फ्रेंस से शौकत नवाज मीर, उमर नज़ीर कश्मीरी, चौधरी इम्तियाज असलम, ख्वाजा मेहरान एडवोकेट, राजा दानिश एडवोकेट, आरफ आज़ाद और दीगर मुकर्रीन ने खिताब किया। काउंसलर यासब शाह ने स्टेज सेक्रेटरी के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। मासीर रजाक, अफजल गोगा समेत दीगर ने मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम दिए। इम्तियाज़ असलम ने अवाम से हलफ लिया और अवामी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुखलिसाना किरदार अदा करने और भरपूर जिद्दोजहद करने की अपील की है। ये तहरीक खालस अवामी हकूक़ के लिए है। गुज़िश्ता 70 सालों से अवाम के हकूक़ का इस्तेहसाल किया गया, अब नहीं होने देंगे। आज जो आटे और बिजली के बिलात में रिलीफ मिला है, अवाम के इत्तेहाद से मुमकिन हुआ। हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं मंगला हमलट के बिजली के बिलात फौरी तौर पर दुरुस्त करके मुआहदे के मुताबिक लिए जाएं। हम अदारों के खिलाफ नहीं हैं, बल्कि हुकूमतों की गलत पॉलिसियों और बोगस निज़ाम के खिलाफ हैं।
عوام کے منتخب نمائندے جب دل چاہتا ہے اپنی مرات میں اضافہ کر لیتے ہیں، جب عوامی حقوق کی بات آتی ہے فنڈز کی کمی کا بہانہ بنا لیتے ہیں۔ آزاد کشمیر عوامی تحریک کو کچلنے کے لیے سب سیاستدان اکٹھے ہو گئے۔ ہم اگر متحد نہ ہوتے تو یہ کامیابی کبھی نہ ملتی۔ اسلام گڑھ کی دھرتی شہیدوں غازیوں کی دھرتی ہے۔ میزبان تقریب نے مہمانوں اور شرکائے تقریب کا اسلام گڑھ آمد پر خصوصی شکریہ ادا کیا۔ شوج آباد سے خبر آپ کو دیں گے۔ تحصیل رپورٹر زبیر شریف کی رپورٹ کے مطابق چیئرمین کشمیر پارلیمانی کمیٹی رانا محمد قاسم نون کی دیوان علی رضا بخاری المعروف چاند پیر سجادہ نشین سلطان احمد کتال پیر کتال جلال پور پیر والا چودھری لیاقت علی رحمانی ملک حسنین عباس گلو انجینئر ملک قاسم گلو سے ملاقات۔ رانا محمد قاسم نون کو چیئرمین کشمیر پارلیمانی کمیٹی بننے پر مبارکباد پیش کی۔ شوج آباد سے خبر آپ کو دیں گے۔ تحصیل رپورٹر زبیر شریف کی رپورٹ کے مطابق چیئرمین پبلک اکاؤنٹ کمیٹی پنجاب سید علی حیدر گیلانی سے جرمنی کے ہیڈ آف میشن ہرنوکر چوف نے ان کے دفتر پنجاب اسمبلی میں ملاقات کی۔ ملاقات میں دونوں رہنماؤں کے مابین باہمی دلچسپی کے امور اور پاک جرمنی کے درمیان بہترین دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر ممبران پنجاب اسمبلی قاضی احمد سعید چودھری نیلم جوار شازیہ عبد مرکزی رہنما پاکستان پیپلز پارٹی ملک احسن مہے بھی ملاقات میں موجود تھے۔ 6 ستمبر یوم دفاع پاکستان۔ 6 ستمبر 1965 پاکستان کی تاریخ کا وہ دن ہے جب ہمارے جوانوں کی طرف سے جرات اور بہادری کی نئی تاریخ رقم ہوئی۔ محترمہ عائشہ ارشد لودھی امیدوار برائے قومی اسمبلی حلقہ این 142 تمام شہداء غازیوں دلیروں اور بہادروں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ نوید اسلم لودھی ایم پی اے پی پی 201 امیدوار برائے قومی اسمبلی محترمہ عائشہ ارشد لودھی اور نوید اسلم خان لودھی ایم پی اے پی پی 201 نے نمائندہ یونیک نیوز عمران فضل کھوکھر سے یوم دفاع کے حوالے سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا، 6 ستمبر 1965 پاکستان کی تاریخ کا وہ دن ہے جب جرات اور بہادری کی نئی تاریخ رقم ہوئی۔ ان تمام شہیدوں غازیوں دلیروں اور بہادروں کو سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے بھارت کے دانت کھٹے کیے، چونڈا کی سرزمین کو بھارتی ٹینکوں کا قبرستان بنا دیا۔ پاکستان کے دفاع کے لیے لوگوں نے اپنے سینوں پر بم باندھ کر اپنی جانیں تو قربان کر دی، مگر بھارتی سورماؤں کو چونڈا سے دم دبا کر واپسی بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ 6 ستمبر کا دن اپنے شہیدوں کو خراج تحسین پیش کرنے کا دن ہے۔ سکھر سے خبر آپ کو دیں گے۔ سٹی رپورٹر دانش راجپوت کی رپورٹ کے مطابق سکھر انتظامیہ اور میونسپل کارپوریشن سکھر کی جانب سے یوم دفاع کے موقع پر واکنگ ٹریک پر پرچم کشائی کی تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں ترجمان سندھ حکومت اور میئر سکھر بیرسٹر ارسلان اسلام شیخ، ڈپٹی کمشنر سکھر ڈاکٹر ایم راجا داریجو، اسسٹنٹ کمشنر صوبیہ فلک راؤ، لیفٹیننٹ کمانڈر نیوی فائق شاہ، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج امیر علی مہیسر، ٹاؤن میونسپل کارپوریشن کے چیئرمین، سماجی سیاسی تنظیموں، اساتذہ، طلباء نے شرکت کی، جس کے بعد 8:30 پر 300 فٹ بلندی پر قومی پرچم لہرایا گیا اور پولیس کے جوانوں نے سلامی پیش کی۔ 6 ستمبر 1965 یوم دفاع کا دن پاکستان کی تاریخ میں سنہری حروف میں لکھا ہے۔ تنگوانی سے خبر آپ کو دیں گے۔ گلاب خان کی رپورٹ کے مطابق ضلع کشمور ڈاکیوں کے حوالے
पुलिस थाने की हदूद सलीम खान कोसू पुलिस पैकट के करीब डाकुओं की एक और वारदात। डाकुओं ने असलहा के जोर पर लियाकत अली कोसू और ताज अहमद लशारी से 2024 मॉडल सीडी मोटरसाइकिल, मोबाइल फोन और नकदी लूट कर बासानी फरार हो गए। वाक़े के बाद पुलिस की जानिब से ताहाल कोई कार्रवाई अमल में ना लाई जा सकी। एक बार फिर आपको अपडेट करते चलें। तंगवानी पुलिस थाने की हदूद सलीम खान कोसू पुलिस पकड़ के करीब डाकुओं की एक और वारदात। डाकुओं ने असलहा के जोर पर लियाकत अली कोसू और ताज अहमद लशारी से 2024 मॉडल सीडी मोटरसाइकिल, मोबाइल फ़ोन और नकदी लूट कर बासानी फरार। वाक़े के बाद कार्रवाई अमल में ना लाई जा सकी। साहिवाल से खबर आपको देंगे हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ महर इफ्तिखार हुसैन तरहाना की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब फूड अथॉरिटी ने जाली दूध की तैयारी नाकाम बना दी। फूड सेफ्टी टीम की पाकपतन रोड पर मिल्क कलेक्शन सेंटर पर कार्रवाई। 50 किलो पाउडर, 30 किलो केमिकल और मुज़र सेहत अज्जा जब्त कर लिए। 4000 लीटर से जायद दूध और दूध बरदार गाड़ी भी कब्जे में ले ली। डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी कलेक्शन सेंटर मालिकान के खिलाफ FIR दर्ज। एक शख्स गिरफ्तार। मोहम्मद आसम जावेद गाड़ी में मौजूद दूध के सैंपल लेकर मजीद जांच के लिए लेबॉर्ट्री भिजवा दिए गए। डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी मिलावटी अज्जा और केमिकल्स की मदद से जाली दूध तैयार किया जाना था। मोहम्मद आसम जावेद केमिकल से भारी मिकदार में जाली दूध तैयार करके मुख्तलिफ मिल्क शॉप पर सप्लाई किया जाना था। डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी फूड सेफ्टी टीम ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए मुज़र सेहत पाउडर और दीगर सामान कब्जे में ले लिया। मोहम्मद आसम जावेद जाली दूध का कारोबार करने वाले माशरे के लिए नासूर हैं। जालसाजों के खिलाफ सख्ती से निपटा जाएगा। मोहम्मद आसम जावेद। मीरपुर आज़ाद कश्मीर से खबर आपको देंगे इस्लामगढ़ से। ब्यूरो चीफ चौधरी मोहम्मद अलियास की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामगढ़ रड्डा की नामवर समाजी और सियासी शख्सियत हाजी अब्दुल रशीद की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में सियासी समाजी शख्सियात समेत कसीर तादाद में अवामुन्नास की शिरकत। हज़रत अल्लामा मौलाना पीर मोहम्मद हबीबुर रहमान महबूबी ने नमाज जनाजा पढ़ाई। चौधरी अब्दुल वहीद रड़ा के करीब वालों के बड़े भाई मोहम्मद अली और आमर रशीद एडवोकेट के वालिद हाजी अब्दुल रशीद जो 2 रोज़ कबल बरतानिया में वफात पा गए थे, उनकी नमाज जनाजा हवाई इलाका इस्लामगढ़ रड़ा में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में वज़ीर हुकूमत चौधरी कासम मजीद, साबक उम्मीदवार असम्बली मोहम्मद नज़ीर इनकलाबी, साबक कस्टोडियन चौधरी खलीकुल जमा, साबक उम्मीदवार असम्बली अब्बुल हसनात, साबक एडमिनिस्ट्रेटर लाला तसद्दक अली, सुप्रीम हेड चिनार प्रेस क्लब इस्लामगढ़ चौधरी अब्दुल रज़ाक, सदर चिनार प्रेस क्लब इस्लामगढ़ चौधरी मोहम्मद अलियास, साबक सदर चौधरी अमजद अली, साबक सदर अमानतुल्लाह चौधरी, डिस्ट्रिक्ट काउंसलर चौधरी महमूद अहमद काजी समेत कसीर तादाद में तमाम मुकातबे फ़िक्र की शख्सियात ने शिरकत की। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए रुख करते हैं ज़िला नौशहरा का, जहां पर हमारे ब्यूरो चीफ मुताहिर शाह की रिपोर्ट के मुताबिक 6 सितंबर यौम दफ़ा पाकिस्तान के मौका पर अफवाज पाकिस्तान की लाजवाल कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश करने के हवाले से ज़िला इंतज़ामिया नौशहरा की जानिब से एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस नूर रहमान और असिस्टेंट कमिश्नर नौशहरा तनवीर अहमद की क़यादत में रैली वॉक का इनेकाद किया गया। रैली शोबरा चौक से होती हुई कचहरी चौक पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली में एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर नौशहरा अब्दुल कयूम खटक, ज़िलाई इंतज़ामिया, मुलाजमीन, लाइन डिपार्टमेंट के अफसरान और मुलाजमीन, DC रज़ाकार फोर्स, सिविल डिफेंस, ताजर बरादरी, स्कूलों के तलबा और तालिबात, सिविल सोसाइटी के अफराद ने शिरकत की। रैली के शुरका ने हाथों में प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिस पर पाक फौज की कुर्बानियों पर मुख्तलिफ कलमात दर्ज थे। इस मौका पर शुरका ने पाक फौज की कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश किया। इस अज़म की यकीन दहानी कराई कि अफवाज पाकिस्तान अपने मुल्क के दफा के लिए किसी किस्म की कुर्बानी से दरेग नहीं करेगी। रैली के अख्ताम पर मुल्क की खुद मख्तारी सालमियत के लिए दुआ का एहतमाम किया गया। महर साजिद अली परबाना की रिपोर्ट के मुताबिक यौम दफ़ा पाकिस्तान अपनी कौमी इज़्ज़त और हिफाजत की अहमियत को याद रखने और उजागर करने का दिन है। ये दिन हमारे कौमी इत्तेहाद और मिली यकजहती को बरकरार रखने की याद दिलाने के साथ साथ मादरे वतन की इन सपूतों और जान नसारों की अजीम कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश करने का दिन है, जिन्होंने इस वतन की सलामती के लिए जामे शहादत नोश किया। इन ख्यालात का इजहार प्रोजेक्ट इंचार्ज रॉयल आर्चर्ड साहिबाल मलक शोएब रियाज ने यौम दफ़ा पाकिस्तान के हवाले से मुनक्कदा तकरीब में किया। तकरीब से खिताब करते हुए मलक शोएब रियाज का मजीद कहना था, हमें अपनी अफवाज की शुजात, बहादुरी और इस अर्ज़ पाकिस्तान के लिए उनकी बेमिसाल कुर्बानियाँ ना सिर्फ फ़ख्र हैं बल्कि हम अपने मुल्क मिल्लत की सालमियत, तरक्की और बुलंदी के लिए उसके शाना बशाना खड़े हैं। तारीख़ इस बात की गवाह है कि जब भी किसी ने इस मुल्क की तरफ मैली आंख से देखा, हमने अपनी जानो माल से उसकी हिफाजत के लिए कुर्बानियाँ दी।
ان کا مزید کہنا تھا رائل آرچرڈ ساہیوال اس موقع پر اپنے تمام شہداء کی بے مثال قربانیوں کا اعتراف کرتے ہوئے انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہے۔ ہمیں اپنے اسلاف کی قربانیوں سے سیکھتے ہوئے اس ملک کی ترقی کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرنا چاہیے تاکہ یہاں کے رہنے والے ایک پرامن اسلامی فلاحی ریاست کا خواب شرمندہ تعبیر ہوتا دیکھ سکیں۔ ملک شعیب ریاض کا مزید کہنا تھا انشاءاللہ ہم اپنی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے اس ملک کی خوشحالی اور یہاں رہنے والوں کا معیار زندگی بلند کرنے میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے۔ اس موقع پر ڈپٹی مینیجر سیلز اینڈ مارکیٹنگ مشہور جاوید اور دیگر سینئر سٹاف ممبران بھی موجود تھے۔ چونیا سے خبر آپ کو دیں گے رانا ابرار احمد ڈویژنل بیورو چیف چونیا کی رپورٹ کے مطابق چونیا میں زیر حراست ملزم ہلاک ورثا نے ایک بار پھر انصاف نہ ملنے پر لاش روڈ پر رکھ کر احتجاج شروع کر دیا۔ چونیا کے نواحی گاؤں ہر چوکی کے اہل علاقہ نے مین روڈ کی دونوں طرف میاں والا گھاٹ سے بند کر دی احتجاج جاری ہے۔ احتجاج کرنے والوں نے سٹی تھانہ چونیا پولیس پر الزام عائد کیا ہمارے بیٹے کو تشدد کر کے مارا گیا، انصاف نہیں ملا۔ رضوان نامی لڑکے کو مویشی چوری کیس میں سٹی پولیس لے کر آئی اور تشدد کر کے مار دیا، والد کا الزام۔ رضوان اور سلمان پولیس کی حراست میں تھے، رضوان کو پولیس نے تشدد کر کے مارا، والدہ کا موقف۔ سٹی پولیس نے مقدمہ نمبر 1360/24 میں بیٹے کو گرفتار کیا جسے مزید ریکوری کے لیے تشدد کا نشانہ بنایا گیا، والد طفیل۔ تفتیشی افسر شفیق کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے، RPO شیخو پورہ ریجن DPO قصور انصاف فراہم کریں، والد طفیل کی اپیل۔ ملزم رضوان کو شوگر ہائی ہونے پر جناح ہسپتال منتقل کیا گیا جہاں وہ ہلاک ہو گیا، موت طبی تھی، پولیس کا موقف۔ سکھر سے خبر آپ کو دیں گے دانش راجپوت کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ روز ہونے والا واقعہ سکھر شہر کے بیچوں بیچ شالیمار مینارہ روڈ اسلامیہ کالج کے گیٹ پر 9:45 صبح پیش آیا، جس میں 2 نامعلوم افراد ایک فرسٹ ایئر کے طالب علم حسنین شاہ ولد سید حسن اختر کی بائک CD 70 لال کلر AFR 2024 دو تالے لگے ہونے کے باوجود چرا کر فرار۔ بچے کا کہنا ہے بیچ شہر سے سکھر، جس میں سامنے ایئر فورس کا دفتر، آگے 15 مددگار، ڈپٹی کمشنر آفس، SSP آفس، سینٹرل جیل، سیشن کورٹ اور C سیکشن تھانہ ہونے کے باوجود ہمارا مال اور جان دونوں ہی محفوظ نہیں ہے۔ میری DIG سکھر پیر محمد شاہ SSP سکھر امجد شیخ سے گزارش ہے خدارہ میری بائک مجھے واپس کرائی جائے، جسے پڑھنے کے مقصد کے لیے مجھے میرے والدین نے یہ بائک لے کر دی تھی قرض لے کر، تاکہ میں کچھ بن کر ملک پاکستان اور سکھر کے لیے کچھ کر سکوں، کوئی بڑا افسر بن کر اپنے والدین کی امیدوں پر پورا اتر سکوں۔ مہربانی کر کے میری پڑھائی پوری کرانے میں میرا ساتھ دیں اور میری نئی بائک ریکور کر کے دی جائے، آپ کی مہربانی ہوگی۔ السلام علیکم، میرا نام سید حسنین رضا ہے، میں فرسٹ ایئر کا اسٹوڈنٹ ہوں۔ تو میں 4 ستمبر کو کالج گیا تھا، تقریباً مجھے 3-4 دن ہوئے ہوں گے کالج جاتے ہوئے، کیونکہ ابھی ایڈمیشن لیا ہے میں نے۔ اور کالج جانے کے لیے میرے والدین نے مجھے بائک دلائی تھی، تو تقریباً میں 8:45 بجے کالج بائک پار کرتا ہوں۔ ادھر بائک کو میں 2 تالے لگانے کے باوجود 2 تالے لگاتا ہوں، ادھر ایک تالا جو کمپنی کی طرف سے آتا ہے وہ، اور ایک تالا جو بازار سے ملتا ہے عام، وہ دونوں تالے لگا کے میں اوپر جاتا ہوں۔ نیچے آتا ہوں تو دیکھتا ہوں میری بائک وہاں موجود نہیں ہوتی۔ وہاں سے پھر پہلے میں آس پاس کے لوگوں سے پوچھتا ہوں، وہ کہتے ہیں ہمیں نہیں پتہ۔ پھر وہاں سے میں C سیکشن تھانے جاتا ہوں جو شالیمار کی حدود میں لگ رہا ہے، وہاں جا کے پھر اپنی رپورٹ درج کرواتا ہوں۔ پھر وہاں سے ایک لیٹر لیتا ہوں جس سے ایئر فورس آفس کی CCTV چیک کرتے ہیں، تو وہاں سے 2 نامعلوم افراد میری بائک تقریباً 9:49 کے ٹائم پر لے کر فرار ہو جاتے ہیں تالا توڑ کر۔ ایک کو ماسک پہنا ہوا تھا، ایک کو نہیں پہنا ہوا تھا۔ اب میں نے بائک لی تھی کالج جانے کے لیے، پڑھنے کے لیے، سب کچھ۔ یہ تقریباً اکیڈمی میں اس پہ جاتا تھا اور کالج بھی میں اس پہ جاتا تھا، ٹیوشن بھی اس پہ جاتا تھا میں۔ تو ادھر پیچھے ہی سینٹرل جیل ہے، پیچھے سیشن کورٹ ہے، ادھر ڈپٹی کمشنر کا آفس ہے، سامنے بالکل آمنے سامنے ایئر فورس کا آفس ہے، اور 15 مددگار ہے ادھر سامنے ہی، اور SSP آفس ہے، 15 ہیلپ لائن سینٹر ہے۔ یہ سارے ادارے ہونے کے باوجود میری بائک بیچ شہر میں سے چوری ہو جاتی ہے، دن دہاڑے اور دھڑلے سے۔ چوروں کو کوئی پرواہ بھی نہیں ہے کہ ہم کیا کر